बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, माजिद बाबा अपने यूट्यूब चैनल और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ आपके खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, ज़र ज़न और ज़मीन की बात की जाती है और कानून, अदल और इंसाफ, यहाँ पे अगर हम देखें तो ज़न और ज़र एक अलहदा मामला लेके उभर के सामने आता है, जिसमें अक्सर हमने देखा कि तनाज़ात ऐसे होते हैं जो कि गैरत की भिंड पे चढ़। लेकिन जहाँ ज़मीन की बात करते हैं तो ज़मीन के मामलात जद्दी पुश्ती एक नस्ल से शुरू होते हैं, दूसरी नस्ल तक कायम दायम रहते हैं। बात यह है कि सबसे ज़्यादा मामलात जहाँ टाइटल के हैं, वहाँ उसके साथ कब्ज़े के बेशुमार मामलात हैं। ज़मीन किसी की और कब्ज़ा किसी और का है। ज़मीन आपकी और कब्ज़ा माफिया का है। और जब किसी की ज़मीन पर कब्ज़ा हो जाता है तो आप यकीन करें, ये एक बहुत तकलीफ दे बात है। कानून जब हरकत में आता है तो हमेशा गरीब बंदा, आम बंदा, जिसकी ज़मीन पे कब्ज़ा होता है, वो पिस रहा होता है। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने ये एक जो कानून कब्ज़े के हवाले से बनाया, उसमें दरख्वास्तें अब ट्रिब्यूनल ने लेना शुरू कर दी हैं। और ट्रिब्यूनल ने दरख्वास्तें लेने के बाद बेशुमार दरख्वास्तें खारिज भी कर दी इनिशियल स्टेजेस पे, इब्तदाई बहस में। ही उनकी दीगर वजूहत हैं, लेकिन जो दरख्वास्तें मंजूर की हैं, जो एक्सेप्ट की हैं, वो ट्रिब्यूनल ने रेफ़र कर दी हैं स्क्रूटनी कमेटी को। और स्क्रूटनी कमेटी अब क्या करेगी, इस हवाले से मैं आज आपको बताऊंगा। लेकिन इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ऑन कर दें। पसंद आए ये वीलॉग, आपकी रहनुमाई हो तो इसको फॉरवर्ड भी लाजमी करें। फेसबुक पेज वाजिद बाबा, उसे भी प्लीज़ फॉलो कर लें। ये मैं आपसे इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूँ ताकि जिस तरह आप तक इन्फॉर्मेशन पहुँचाते हैं, हमारी भी पजीराई होती रहे। अब बात ये है, जो दरख्वास्तें स्क्रूटनी कमेटी में चली गई, स्क्रूटनी कमेटी क्या करेगी, कौन कौन मुश्तमिल है स्क्रूटनी कमेटी पे। अमेंडेड एक्ट आने से पहले एसएचओ और तहसीलदार, रेवेन्यू ऑफिसर इसका हिस्सा नहीं थे, लेकिन अब मुतल्लिका एसएचओ, पुलिस इंचार्ज और तहसीलदार भी अब इस स्क्रूटनी कमेटी का हिस्सा हैं और उनका रोल इंतहाई अहम है। उसके अलावा डीसी कन्वेनर, जो कोई भी डिप्टी कमिश्नर ज़िले का है, वो कन्वेनर होगा। डीपीओ कह लें, सीसीपीओ कह लें, वो इसका लाजम व मलजूम हिस्सा होगा। एसडीपीओ, एसी मुतल्लिका और एडीसीआर, और कोई भी एक बंदा जिसको आप समझें कि ये ज़रूरत महसूस की जा रही है कि उसको भी इस कमेटी का हिस्सा होना चाहिए, वो भी इस कमेटी में पार्ट एंड पार्सल होगा। अब कमेटी करेगी क्या, जब कमेटी के पास दरख्वास्त आएगी, क्योंकि ये कमेटी का रोल इंतहाई अहम है। ये एक फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट देगी उस नुक्ते के हवाले से, उस कब्जे के हवाले से, उस मामले के हवाले से, उस चीज़ के हवाले से जो क्वेश्चन मार्क खड़ा है। अब बात सिर्फ इतनी सी है कि अब कमेटी के पास जब रिपोर्ट के लिए आएगा, जब कोई भी फाइल कमेटी को भेजी जाएगी, तो कमेटी उसमें ये जो ऑनरशिप और इलीगल पोजेशन है, क्योंकि अब टाइटल डॉक्यूमेंट होना तो लाजमी है। जब टाइटल डॉक्यूमेंट कमेटी के पास जो होगा, तो कमेटी ने इसको स्क्रूटनाइज करना है, कमेटी ने इसको देखना है, कमेटी ने इसको जांचना है, कमेटी ने तमाम जितने भी डॉक्यूमेंट्स उससे कनेक्टेड हैं, कमेटी ने वो तमाम डॉक्यूमेंट्स को पड़ताल करनी है। अगर आपकी कोई विरासती ज़मीन है, उस पर कब्ज़ा हुआ है, तो पीछे से जितनी जमाबंदी है, जितने इंतकाल आते हैं आपके आबा अजदाद के नाम, आपके वालिद के, आपके दादा के, उससे पीछे चलता जाएगा, और आपकी बरादरी में जितने लोगों के इंतकाल हैं वो सारे देखे जाएंगे। उसके अलावा स्क्रूटनी कमेटी इस चीज़ को इंश्योर करेगी कि स्क्रूटनी कमेटी इस मामले को टेकअप इस एंगल से करे, इस तरह करे कि स्क्रूटनी कमेटी कोई भी, अगर स्क्रूटनी कमेटी में समझती है या वो इस चीज़ को देखती है कि स्क्रूटनी कमेटी किसी भी तरह से किसी भी शख्स को जो उससे कनेक्टेड है बुलाना चाहती है एज गवाह, एज ए विटनेस, तो स्क्रूटनी कमेटी उसको बुलाएगी।
اور بلا کے اس کا بھی بیان ریکارڈ کرے گی، اس کی ریلیونسی چیک کرے گی، ہر اس شخص کو اور ہر اس آفیسر کو، کسی بھی آرگنائزیشن کے بندے کو، نادرا کا کوئی بندہ ہے اس کو بلا سکتی ہے، کسی کنٹونمنٹ بورڈ کا بندہ اس کو بلا سکتی ہے، کسی طرح سے بھی ضرورت محسوس ہوگی تو اس کو بلایا جائے گا۔ اس کے علاوہ کوئی بھی کسی بھی ادارے کا ریکارڈ کسی بھی طرح سے اگر وہ محسوس کرتے ہیں کسی بھی گورنمنٹ ایجنسی کا ریکارڈ ریلیونٹ ہے، وہ اس کوشچن کو حل کر سکتا ہے، تو یہ جو ہے یہ بھی اسکروٹنی کمیٹی بتائے گی بات، اس کو بھی اسکروٹنی کمیٹی چیک کرے گی اور اس کی ریلیونسی دیکھے گی۔ اس کے علاوہ اسکروٹنی کمیٹی جب اس چیز کو پروسیڈ کرے گی، اس چیز کو آگے لے کے چلے گی، تو اسکروٹنی کمیٹی ایک انتہائی اہم سٹیپ اٹھائے گی کہ ایمیکیبل ریزولیشن کے لیے اسکروٹنی کمیٹی بھی کوشش کرے گی۔ جو پارٹیوں کے درمیان تنازع ہے، کیونکہ یہ اس لیے ضروری ہے، اگر ایمیکیبل سولوشن ہو جاتا ہے تو پھر پارٹیاں جو کوئی بھی الیجڈ آفینس کا مرتکب ہوا وہ اس کی سزا سے بچ سکتا ہے۔ اگر آپ ایمیکیبلی والنٹرلی اگر قبضہ چھوڑ دیتے ہیں اور آپ کہتے ہیں جی میں قبضے سے کسی کا بھی کوئی میں قابض ہوں کسی کی زمین پہ تو میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں، تو پھر اسکروٹنی کمیٹی اس کا ایمیکیبل سولوشن نکالے گی۔ یا دوسری طرف جو کوئی کسی کی پراپرٹی پہ جس کی پراپرٹی پہ بندہ قابض ہے، اگر فرض کریں جو قابض ہے وہ کہتا ہے جی میں پیسے دیتا ہوں، پیسے دے کے تو میں یہ پراپرٹی خرید لیتا ہوں، اور وہ پارٹی تیار ہو جاتی ہے کہ ان کے درمیان معاہدہ ہو جاتا ہے اور وہ ٹرانسفر کر دی جاتی ہے، جس کے پاس قبضہ ہے، جس کی زمین پہ قبضہ ہے وہ پیسے لیتا ہے مارکیٹ ویلیو کے مطابق، یا جتنے بھی یا جو بھی ان کی ٹی او آرز ہوتی ہیں، تو بھی اسکروٹنی کمیٹی اس چیز کو سپورٹ کرے گی، ٹرائی کرے گی کہ معاملات لوگوں کے احسن طریقے سے، اچھے طریقے سے بیٹھ کے حل ہو جائیں۔ اب اس میں جو آفیسر انچارج ہے، ایس ایچ او ہے، وہ تمام لوگوں کو پابند کرے گا کہ وہ آئیں اور آ کے پیش ہوں اسکروٹنی کمیٹی کے سامنے، اور اس کے علاوہ کوئی بھی کاغذ، کوئی بھی چیز اس قبضے کے حوالے سے، کوئی بھی ڈاکومنٹ ہے، اگر اس کو قبضے میں لینا ہے، اس ڈاکومنٹ کو اپنی تحویل میں لینا ہے، تو اس کی فرد مقبوضگی جو سیزر میمو ہے وہ بھی ایس ایچ او ہی بنائے گا۔ اب اس کے علاوہ اسکروٹنی کمیٹی 30 دن کے اندر رپورٹ کو فائنل کرے گی، اور فائنل کر کے معاملے کو فائنل کرتے ہوئے وہ واپس ٹربیونل کو بھیج دے گی، جو بھی اس کی سفارشات ہوں گی۔ تو یہ انتہائی اہم رول اسکروٹنی کمیٹی کا جو اسکروٹنی کمیٹی کرے گی۔ لیکن اب دیکھنے والی چیز یہ ہے کہ لوگوں کو کیا امپارشل اور میرٹ پہ فیصلے، فائنڈنگز اسکروٹنی کمیٹی دے پائے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔